नाज़रीन इकराम, ये एक हकीकत है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने पाकिस्तान को बेपनाह कुदरती वसाइल और नेमतों से माला माल कर रखा है, जबकि इस मुल्क के सपूतों ने हर शोबा ज़िंदगी में नुमायाँ कारनामे सर अंजाम दिए। यही वजह है कि इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के खिलाफ हर वक्त साजिशों के जाल बुने जाते हैं। तागूती ताकतें पाकिस्तान को आलमी सतह पर तनहा करने का कोई मौका हाथ से जाने नहीं देती। यहाँ तक कि खेल के मैदानों में भी पाकिस्तान को चुनकर टारगेट किया जाता है। हाल ही में क्रिकेट के हवाले से आईसीसी ने एक ऐसा गेम खेला है जिसके ज़रिए सेहूनी ताकतों ने पाकिस्तान को एक अहम पैगाम दिया है। कैसे इसराइल, अमेरिका और यूरोप मिलकर ममलिकत खुदादाद को नुकसान पहुँचाने की कोशिश कर रहे हैं, आज हम आपको आलमी ताकतों की साजिशों के हवाले से आगाही देने की कोशिश करेंगे, लिहाजा इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, पाकिस्तान जो इस्लाम के नाम पर वजूद में आया, इसके वजूद को बेशतर गैर मुस्लिम ममालिक ने सच्चे दिल से तस्लीम नहीं किया, जबकि पाकिस्तान को नुकसान पहुँचाने के लिए कई तरह की चालें आए रोज़ मंजर आम पर आती रहती हैं। ताहम शुक्र बजा लाना चाहिए खालिक हकीकी का, जिसके फजलो करम से ये मुल्क कायम व दाइम है। मुल्क दुश्मन अनासिर ने मुख्तलिफ तरीक़ों से पाकिस्तान को अहम पैगामात देने का सिलसिला भी शुरू कर दिया है, जिसकी ताज़ा मिसाल इंटरनेशनल क्रिकेट कौंसिल यानी आईसीसी की जानिब से जारी करदा एक खाका है। आने वाले T20 वर्ल्ड कप के हवाले से एक खाका गुज़श्ता रोज़ जारी किया गया, लेकिन ताज्जुब की बात तो यह है कि इस खाके में दुनिया जहान की तमाम टीम्स के खिलाड़ी मौजूद थे, मगर पाकिस्तान का कोई भी खिलाड़ी तस्वीर में नहीं दिखाया गया। सारी दुनिया जानती है कि T20 पाकिस्तान टीम का फेवरेट फॉर्मेट है, जबकि पाकिस्तान के कई नामवर खिलाड़ी इस फॉर्मेट में आलमी रैंकिंग में नंबर 1 पर शुमार किए जाते हैं, मगर आईसीसी ने पाकिस्तान के किसी भी खिलाड़ी को प्रोमो में शामिल नहीं किया, जिसके बाद सोशल मीडिया समेत कई प्लेटफॉर्म्स पर पाकिस्तानी शायकीन क्रिकेट ने अपने रद्द अमल का इजहार किया और आईसीसी को ज़बरदस्त तनकीद का निशाना बनाया गया। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन गिरामी, यहाँ ये एक अहम सवाल पैदा होता है कि आखिर आईसीसी ने ऐसा क्यों किया। T20 की बेहतरीन टीम यानी पाकिस्तान को अपने प्रोमो में शामिल ना करने की आखिर वजह क्या थी? इसके जवाब में कई तौजीहात पेश की जा रही है, ताहम दानिश्वर हजरात बता रहे हैं कि पाकिस्तान को आलमी सतह पर तनहा करने की ये एक साजिश है। पिछले चंद माह से पाकिस्तान ने तुर्की के साथ मिलकर उम्मत मुस्लिमा के लिए जो इक़दामात किए हैं, उन्होंने सेहूनी ताकतों के लिए ख़तरे की घंटी बजा दी है और पूरी दुनिया के गैर मुस्लिम हुक्मरान सर जोड़कर बैठ गए हैं। आईसीसी की जानिब से खाके में पाकिस्तान को शामिल ना करना इस बात की तरफ इशारा है कि आलमी ताकतें पाकिस्तान के खिलाफ मुनज़्ज़म साजिश करके वतन अजीज़ के खिलाफ प्रोपेगेंडा कर रही हैं। अगर आप गौर करें तो एशिया में 2 बड़े ममालिक ही क्रिकेट से वाबस्ता हैं, एक पाकिस्तान और दूसरा भारत। भारत इस वक्त इसराइल और अमेरिका के हाथों में खेल रहा है, जबकि दीगर बड़ी क्रिकेट की टीम्स गैर मुस्लिम होने के नाते पाकिस्तान को पसंद नहीं करती। लिहाजा मौजूदा हालात को देखते हुए ये प्लान तरतीब दिया गया। मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, यहाँ ये भी वाज़े करना इंतहाई ज़रूरी है कि गुज़श्ता रोज़ इसराइल और मुत्तहिदा अरब अमारात के दरमियान एक अमन मुआहदा तय पाया, जिसके तहत अरब ममालिक ने इसराइल को एक मुल्क के तौर पर तस्लीम कर लिया है, यानी अरब हुक्मरानों ने पूरी उम्मत मुस्लिमा की पीठ में छुरा घोंप दिया है। दोनों ममालिक यानी इसराइल और UAE अगले हफ्ते सफारत खानों के क़याम, सरमायाकारी, सियाहत, बराह रास्त परवाज़ों, सिक्योरिटी, टेक्नोलॉजी, तवानाई, सकाफ़त और दीगर मामलात पर मुआहदे करेंगे। यकीनन ये बात उम्मत मुस्लिमा के लिए तकलीफ़ और दुख का बाइस है कि फ़लस्तीनियों पर जुल्म व सितम के पहाड़ तोड़ने वाली जाबर रियासत को अरब हुक्मरानों की जानिब से एक मुल्क तस्लीम किया जाए। इससे कबल डोनाल्ड ट्रंप ने डील ऑफ सेंचुरी के ज़रिए फ़लस्तीनी रियासतों की सरहदों को क्लोज़ करने की कोशिश की, जबकि इस हवाले से अमली इक़दामात भी किए जा रहे हैं, लेकिन जब अपने ही पीठ में छुरा घोंपने की कोशिश करें तो अगयार से क्या गिला। माहिरीन के मुताबिक यही वो वजूहात हैं जिनकी बिना पर अब इसराइल खुल्लम खुला पाकिस्तान मुखालिफ इक़दामात कर रहा है। इसराइली हुकूमत ने अपनी खुफिया एजेंसी मुसाद को तुर्की और पाकिस्तान के खिलाफ बड़ी जंग की तैयारी करने का हुक्म दे दिया है। एक और बात, पाकिस्तान के अंदर से भी कुछ नमक हरामों ने इसराइल के हक में आवाज़ देना शुरू कर दी है। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन गिरामी, तारीख़ का मुतालिया ये भी बताता है कि इसराइल के पहले और मशहूर वज़ीर आज़म बिन गुरियन ने अरब इसराइल जंग के फ़ौरन बाद एक बयान दिया था, जो 9 अगस्त 1967 को यहूदियों के सरकारी रिसाले में शाया हुआ था।
وہ بیان یوں تھا کہ عالمی صہیونی تحریک کو پاکستان کی طرف سے لاحق خطرات سے غافل نہیں رہنا چاہیے، اور اب ان کا پہلا ہدف ہونا چاہیے پاکستان کو ختم کرنا ہونا چاہیے، کیونکہ یہ نظریاتی مملکت ہمارے وجود کے لیے ایک خطرہ ہے۔ اس لیے لازم ہے کہ پاکستان کے خلاف فوری اقدامات کیے جائیں۔ بھارت کے ہندو مسلمانوں سے سخت نفرت کرتے ہیں، ہمارے بہترین دوست ہیں، لہٰذا ہمیں ان کے اڈوں کو پاکستان کے خلاف استعمال کرنا چاہیے۔ پاکستان پر کاری ضرب لگائیں اور اسے ہمیشہ کے لیے کچل دیں۔ یہ تھا اسرائیل کے پہلے وزیر اعظم کا بیان۔ اس وقت اس بیان کو کسی نے سیریس نہیں لیا، تاہم آج یہ کہا جا رہا ہے کہ اسرائیل پاکستان کے لیے بڑا خطرہ ہے۔ میڈیا پر عالمی قوتوں کا اسلام دشمن پروپیگنڈا، سکولوں، کالجوں اور یونیورسٹیوں میں یہود و ہنود کی اجارہ داری اور نصاب تعلیم میں اسلام کے اراکین کا خاتمہ اور اسلام کے ہیروز کو مختلف طریقوں سے بدنام کرنا ہی اسرائیل کی اولین ترجیح رہا ہے۔ پاکستان کے آئین میں پہلی شک ہے کہ اسلامی مملکت خداداد پاکستان میں کوئی قانون اسلام کے خلاف نہیں بن سکتا۔ یہود و ہنود اس طرح اس ملک کے نظریاتی اور جغرافیائی حدود میں داخل تو نہ ہو سکے، لیکن انہوں نے اپنے ایجنٹ اس مملکت خداداد پاکستان میں داخل کیے، جس طرح سلطان ٹیپو شہید کے میر قاسم اور میر جعفر نے غداری کا کام کر کے ان کی فتح کو شکست میں تبدیل کر دیا تھا۔ اسی طرح آج ہمارے ملک میں بھی کچھ غدار موجود ہیں جو کہ اسرائیل کے حق میں آواز بلند کرتے نظر آ رہے ہیں۔ ناظرین گرامی، ختم نبوت کا عقیدہ کسی انسان یا حکومت کی دستور ساز اسمبلی کا قانون نہیں، بلکہ یہ اللہ پاک کا حکم ہے، اور اس کی تشریح کلمہ طیبہ میں واضح ہے، اور اس کو ماننے والا مسلمان اور نہ ماننے والا کافر ہے، جس کا ثبوت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور خلفائے راشدین کے زمانے میں جھوٹے نبوت کے دعوے داروں کے خلاف جہاد کی صورت میں نظر آتا ہے۔ بدقسمتی سے اسلامی جمہوریہ پاکستان کے حکمرانوں نے عوام کو بنیادی ضروریات یعنی روٹی، کپڑا اور مکان، حتیٰ کہ پینے کے پانی سے بھی محروم کر کے آخری وار ان کے ایمان پر کیا اور اپنے یہود و ہنود کے ایجنٹ ہونے کے شک کو یقین میں بدل دیا۔ چند ماہ قبل ہی کی بات ہے کہ وزیر قانون کا یہ بیان سامنے آیا کہ مرزائی نماز اور کلمہ پڑھتے ہیں اس لیے مسلمان ہیں۔ اس بیان نے پاکستانیوں کی خوب دل آزاری کی۔ شاید وزیر قانون کو علم نہیں کہ مرزائیوں نے کلمے میں کس حد تک تبدیلی کی ہے، اور وہ اسلام کی شرط اول کے مطابق مسلمان نہیں ہیں۔ سوال یہ بھی ہے کہ ہندو رام کو مانتے ہیں، عبادتیں کرتے ہیں، یہودی اور عیسائی اہل کتاب ہیں، ہم ان کو کیوں مسلمان نہیں کہتے؟ دوستو، کہا جاتا ہے کہ ذوالفقار علی بھٹو نے اس فتنے کو بھانپ لیا تھا اور اس کا سدباب ختم نبوت کو نہ ماننے والوں کو کافر قرار دے کر پاکستان کے ایک بڑے فتنے کو ختم کر دیا تھا، کیونکہ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اور یہ ملک بھی اسی کلمے کی بنیاد پر قائم ہوا۔ ملک کو پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ تک محدود کیا گیا تو ہمارا ملک آدھا رہ گیا۔ اب جب کہ کلمے کو تبدیل کرنے والوں کو بھی مسلمان کہلانے کا حق دیا جا رہا ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ بچا کھچا اسلام کا قلعہ پاکستان اس فتنے کو پیدا کرنے والوں کے عزائم سے ختم ہو جائے۔ عالمی طاقتیں ایک طرف، مگر پاکستان میں موجود آستین کے سانپوں کو بھی کچلنا انتہائی ضروری ہے۔ ریاست پاکستان کو چاہیے کہ ایسے عناصر کے خلاف سخت کارروائی کریں تاکہ اسلامی جمہوریہ پاکستان تا قیامت سلامت اور شاد و آباد رہے۔ اور آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس ارض پاک کو اندرونی اور بیرونی تمام دشمنوں سے اپنی حفاظت میں رکھے، آمین ثم آمین۔ اسی دعا کے ساتھ ہماری آج کی اس ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اسے سوشل میڈیا پر زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا اور کمنٹس کی صورت میں اپنی رائے ہم تک ضرور پہنچائیں۔ ہماری اگلی ویڈیو آنے تک اپنا دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔